अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। आज का जो टॉपिक है उस पे आने से पहले अ बिट ऑफ बैकग्राउंड, लेट्स टेक अ स्टेप बैक। जब आप यूके आते हो एज अ स्टूडेंट, आपका मेन पर्पस ये होना चाहिए कि यार अल्टीमेटली मैंने डिग्री फिनिश करनी है और यूके में सेटल होना है। एंड ऑब्वियसली मैं यहाँ पे किसी ब्रिटिश लड़की से शादी करने की बात नहीं कर रहा, दैट्स अ टॉपिक फॉर अनदर डे। मैं यहाँ पे बात कर रहा हूँ प्योरली जो आप सेटलमेंट करते हो जेन्युइन तरीके से और जो आपका मेन पर्पस भी होना चाहिए। PSW की सिचुएशन जो है वो अभी नेक्स्ट 3-4 इयर्स में चेंज नहीं होने वाली है। PSW आपको ये अंडरस्टैंड करना पड़ेगा क्यों है एग्जिस्टेंस में। वो इसलिए एग्जिस्टेंस में है क्योंकि ब्रेग्जिट के बाद बहुत सारी स्किल वर्कर्स की शॉर्टेजेस हैं एंड आई पर्सनली डोंट सी इट्स गोइंग एनीवेयर। PSW नेक्स्ट 3-4 इयर्स रहेगा, तभी ये जो सिचुएशन है अभी गोल्डन अपॉर्चुनिटी है स्टूडेंट्स के लिए कि वो PSW का वीज़ा लें, उसके बाद जॉब्स के लिए अप्लाई करें, उनको कंपनी जॉब्स देंगी। अगर आपने अपनी स्किल्स डेवलप की हैं, आपने काम किया होगा और आपके पास एक्सपीरियंस होगा बैक्ड अप बाय द डिग्री, तो आपको कोई जॉब क्यों नहीं देगा। तो इसलिए ये इंपॉर्टेंट है कि आपका फोकस जो है वो हमेशा डिग्री को कंप्लीशन की तरफ होने का होना चाहिए, एज अपोज टू सिर्फ पैसे आप कमाए जाओ। एक्सक्यूज माई लैंग्वेज यार, बस गधों की तरह काम नहीं करना है यहाँ पे। आपने अपना स्मार्टली वर्क करना है कि किस तरह मैं डिग्री फिनिश करूँ और किस तरह मैं उस सिक्योरिटी जॉब को एक लैडर बनाऊँ कि वो मुझे मेरे एंड गोल तक पहुँचा सके। आपका एंड गोल अगेन डिग्री कंप्लीशन है, तो उस तक आप कैसे पहुँच सको ये आपका गोल होना चाहिए। आपका गोल ये नहीं होना चाहिए यार मैं किस तरह ज़्यादा पैसे कमा लूँ, कैश की जॉब्स भी पकड़ लूँ जो कि बाय द वे इलीगल है, वो भी मैं पकड़ लूँ, सारी चीज़ें पकड़ लूँ और जाके मैं पैसे तो मैं रिच हो जाऊँ, वेल्थ मेरे पास हो, बट मेरे पास एक सेटलमेंट यूके का चांसेस स्लिम हो जाए। तो इसलिए आपने फोकस हमेशा अपनी डिग्री पे रखना है, ठीक है जी। ये तो आप बिट ऑफ बैकग्राउंड हो गया। अच्छा जी, तो अब आते हैं कि सिक्योरिटी बेस्ड जॉब है कि नहीं। यार इसका आंसर 3 वर्ड्स में येस एंड नो। लेट मी एक्सप्लेन। येस के रीजंस हैं। जब हम येस बोलते हैं वो इसलिए बोलते हैं कि सबसे पहले तो यार टॉप पे बहुत इजी है, ठीक है। कंपैरेटिवली आप अदर और जॉब्स करोगे, सबसे बेस्ट जॉब इसलिए है क्योंकि वो इजी है। कोई इसमें आपको बहुत सारा लेबर वर्क नहीं है, लेबोरियस नहीं है, बहुत अपना कोई मुशक्क़त वाला काम नहीं, हार्ड वर्किंग नहीं है, ठीक है जी। सेकंड आपका पॉइंट हो गया, ये आपको फ्लेक्सिबिलिटी प्रोवाइड करती है अपनी स्टडीज़ करने के लिए। या दैट्स अ बिग वन। अगर आपको कोई जॉब ऐसी अपॉर्चुनिटी दे रही है कि आप उसमें अपने असाइनमेंट कर सकते हो, अपनी स्टडीज़ कंप्लीट कर सकते हो, कि आपको और क्या चाहिए। एंड पर्सनली मैंने यही किया है। मैंने अपने सारे इसी से एग्ज़ाम इसी बेसिस पे निकाले थे कि मुझे वो सिक्योरिटी जॉब अलाउ कर रही थी पढ़ाई के लिए। एंड दैट्स अ बिग थिंग। तो वो जो पढ़ाई का एज है वो प्लस है। वो किसी भी जॉब में आपको बैठे बैठे बेसिकली यू आर गेटिंग पेड फॉर स्टडीज़ विच इज़ अगेन, ठीक है जी। तीसरा जो इसका सबसे बड़ा फ़ायदा है कि 12 घंटे की एक शिफ्ट होती है मोस्टली, डिपेंडिंग ऑन द नेचर ऑफ योर जॉब। इसमें काफ़ी किस्म की टाइप्स होती हैं। एक होती है स्टैटिक साइट होती है, एक रिटेल साइट होती है। अगर आप स्टैटिक साइट कर रहे हो जो कि बेस्ट जॉब होती है, मैं रेकमेंड करूँगा हमेशा स्टैटिक साइट पे जाने के लिए, क्योंकि स्टैटिक साइट आपको क्या अलाउ करती है, वो इतनी लेबोरियस नहीं होती है। वहाँ आपको इतने पेट्रोल्स नहीं करने पड़ते कंपैरेटिवली जो आपकी रिटेल साइट्स होती हैं, ठीक है जी। या तो कंस्ट्रक्शन साइट होगी, केस चल रहा होगा कंपनी के ऊपर, तो उन्होंने सिक्योरिटी रखी हुई होगी जस्ट टू कवर इंश्योरेंस। होता है क्या, अगर किसी ने बिल्डिंग में ब्रेक इन कर दिया तो इंश्योरेंस वाले तभी आपका क्लेम भरते हैं अगर आपने सिक्योरिटी रखी हुई हो। अगर आपके, क्योंकि जाहिर सी बात है अगर आप कैमरा वहाँ पे डिप्लॉय करोगे, कैमराज आर मोर एक्सपेंसिव दैन सिक्योरिटी, सो ऑब्वियसली आप सिक्योरिटी गार्ड रख लेते हो, उसको आप 16-17 पाउंड पर आवर देते हो कॉन्ट्रैक्टर को, और कॉन्ट्रैक्टर आपको अराउंड 11-10 पाउंड देता है, ऑब्वियसली उसका भी कट होता है। तो द पॉइंट आई एम ट्राइंग टू मेक इज़ कि ये जॉब इसलिए ईजी हो जाती है क्योंकि आपके आवर्स जो हैं स्टैटिक साइट पे स्पेशली 12 आवर्स होते हैं, और अगर आपको 20 घंटे अलाउ हैं तो आप ऑलमोस्ट 2 दिन में फारिग, 2 दिन में आपने फिनिश कर लिए अपने आवर्स। फिर आप अपने 5 दिन में हफ्ते के 7 में से 2 दिन तो आपके सिक्योरिटी में हो गए, 5 दिन आपके पास जो बचते हैं आप उसमें असाइनमेंट करो, असाइनमेंट के बाद अपना रिवाइज करो, लेक्चर्स को बार बार गो थ्रू करो। आई थिंक इट्स अ परफेक्ट अपॉर्चुनिटी। तो इसलिए सिक्योरिटी बेस्ट है जॉब है। लेकिन ऑन द अदर साइड आपको दूसरा फ़ायदा ये है कि जब आपका ब्रेक होता है तो क्या कर सकते हो, उसमें आप फुल टाइम जॉब कर सकते हो जिसमें आप इजीली 3 to 4,000 पाउंड कमा सकते हो। एंड ये फिगर मैं जस्ट बना के नहीं बता रहा, मुझे पता है, एंड आई डू टॉक टू नॉर्मल पीपल who are doing security jobs and they are making those money। मैं जब था मैं भी इतने ही पैसे बना रहा था इस सब में। और अगेन यार इस चैनल पे आपको एक चीज़ बड़ी इंपॉर्टेंट समझनी पड़ेगी कि मैं कोई भी ऐसी बात नहीं करता
جو میں نے خود ٹرائی اینڈ ٹیسٹ نہیں کی ہوئی ہو. میں صرف اپنا سینگس پہ نہیں جاتا کہ اس نے یہ کہا تھا, اس نے وہ کہا تھا. میں نے وہ چیزیں امپلیمنٹ کی ہوئی ہیں, میں نے اس کے ریزلٹس دیکھے ہوئے ہیں اور وہ مجھے ریزلٹس ملے ہیں. ٹھیک ہے جی. تو اس لیے سیکیورٹی بیسٹ جاب بن جاتی ہے کیونکہ اس کے آورز لانگ ہوتے ہیں اور آپ 1-2 دن میں فارغ ہو جاتے ہو. اب میرا آفس آ گیا ہے تو ہم جو نو ہے نا, نو جو میں نے آنسر بولا تھا نو, وہ نو کیوں ہے وہ وہاں پہ ڈسکس کریں گے. اچھا جی, اب ہم آفس آ چکے ہیں. ناؤ لیٹس ڈسکس دی نو پارٹ, کہ میں نو کیوں بول رہا تھا کہ سیکیورٹی بیسٹ جاب نہیں کیوں. اس کے بھی جو ہے 3 مین ایسپیکٹس ہیں. ٹھیک ہے جی. سب سے پہلا, اگر وہ ریٹیل سائٹ ہے. ریٹیل سائٹ کیا ہوتی ہے؟ ریٹیل سائٹ وہ ہوتی ہے جہاں آپ کو واکنگ کرنی ہوتی ہے, پیٹرول کرنا ہوتا ہے. زیادہ تر شاپنگ سینٹرز ہوتے ہیں یہ, اور شاپنگ سینٹرز میں آپ کو پیٹرول کرنے پڑتے ہیں اور ریگولر پہ. تو یہ کہ اگر وہ آپ کو فلیکسیبلٹی پرووائڈ نہیں کر رہی فار اسٹڈیز, دین اٹس ناٹ اے بیسٹ جاب. ٹھیک ہے جی. اور تھرڈ آپ کا مین ریزن ہے کہ اگر وہ آپ کی کسی کلب میں آ گئی, پب میں آ گئی, جہاں پہ آپ کو یار سیکیورٹی رسک ہوتا ہے. آپ یہاں پہ ٹھیک ہے پیسے کمانے آئے ہو, اسٹڈیز کو کمپلیٹ کرنے آئے ہو, ڈگری کے پیسے نکالنے, وہ سب جسٹیفائڈ ہے. بٹ اگر آپ اپنی لائف ان ڈینجر ڈال رہے ہو, آپ کی فیملی بیک ہوم یہ ڈیزرو نہیں کرتی کہ کوئی نہ کوئی آپ کے ساتھ ایسا انسیڈنٹ ہو جائے جو کہ ریگریٹفل ہو. تو اس لیے میں ان 3 ریزنس کی وجہ سے اس کو بیسٹ جاب نہیں مانتا. اچھا جی, آفٹر لکنگ آل دی پروز اینڈ کونس اور سیکیورٹی جاب, یس سیکیورٹی جاب بیسٹ جاب ہے, نو سیکیورٹی جاب از ناٹ دا بیسٹ جاب, وہ دیکھنے کے بعد لیٹس کنکلوڈ دی میٹر. ٹھیک ہے جی. تو ایک میں یہ ڈبیٹ بہت دیکھ رہا ہوں آن لائن فورمس پہ کہ یار آپ یہاں پہ پیسے کمانے آتے ہو. آئی ڈونٹ تھنک ہر کسی کا ایم پیسہ ہوتا ہے. بہت لوگوں کا ایم یہ بھی ہوتا ہے کہ یار میں نے سیٹلمنٹ کس طرح لینی ہے یو کے اندر, اور سیٹلمنٹ کا سب سے بیسٹ آپشن ابھی جیسے میں نے تھوڑی دیر پہلے بھی کہا, گڈ اپرچونیٹی ہے اسٹوڈنٹس کے لیے کہ وہ اپنی ڈگری پہ فوکس کریں, PSW لیں, PSW کے بعد اسپانسر جابس لیں اور یہاں پہ سیٹلمنٹ لیں, اور پھر اس کے بعد ایک جینین راؤٹ کریٹ کریں اپنے لیے. تو اس لیے فوکس آپ کا کمپٹیشن کی طرف ہونا چاہیے. آپ کو پیسے سے آگے دیکھنا ہے. یو ہیو ٹو لک بیانڈ منی. دنیا کا خزانہ بھی بیٹھے بیٹھے ختم ہو جاتا ہے. اگر آپ کے پاس سیٹلمنٹ نہیں ہوگا UK کے اندر تو آپ پیسہ بھی نہیں کما سکو گے, کچھ بھی نہیں کر سکو گے. آپ کی گروتھ اپرچونیٹیز بالکل سلم ہو جاتی ہیں. تو اس لیے پیسے سے بیانڈ دیکھو آپ اس چیز کو, اپنی ڈگری پہ فوکس کرو, اس کو کمپلیٹ کرو تاکہ وہ آپ کو بیٹر اپرچونیٹیز پرووائڈ کرے سیٹلمنٹ کے لیے. ٹھیک ہے جی. لاسٹ, میں سیکیورٹی آفیسر رہ چکا ہوں. میں اپنے ایکسپیرینس سے آپ کو بتا رہا ہوں. میرے ساتھ بہت سارے لوگ سیکیورٹی کرتے تھے, اور میں جو ہوں میں کبھی کبھار شفٹ ڈینائی کرتا تھا کیونکہ مجھے پتا تھا وہ میرے جو اسٹڈیز کا اسکیجول ہے اس کے بیچ میں آ رہے ہوتے تھے. تو میں نے وہ انویسٹمنٹ کی, مجھے پتا تھا ایک اپرچونیٹی کاسٹ ہے. میں منی فورگو کر رہا تھا اس بیسس پہ کہ مجھے پڑھائی کرنی ہے اس دنوں جس دن وہ مجھے سیکیورٹی آفر کر رہے ہیں. لیکن اس کا الٹیمیٹ گول میرا ذہن میں یہ تھا کہ لانگ رن مجھے اس چیز کا فائدہ ہوگا. اینڈ آئی کانٹ تھینک انف ٹو دیٹ سیکریفائز جو میں نے اس وقت دی, جو مجھے آج ریوارڈ کر رہا ہے میرے کریئر میں. تو اس لیے امپورٹنٹ ہے کہ آپ انڈرسٹینڈ کریں کہ آپ کا لانگ ٹرم گول کیا ہے. آپ کا لانگ ٹرم گول پیسہ نہیں, سیٹلمنٹ ہے. یہ بہت بڑا مسکنسیپشن ہے اور لوگ بڑا اس کو نا پروموٹ کر رہے ہیں, آپ پیسہ کمائیں پیسہ کمائیں. سیکیورٹی بیسٹ جاب ہے providing you meet those certain criteria جو میں نے پہلے ڈسکس کیے. So yeah, all the very best. See you next time. اللہ حافظ.